बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से। हिस्सा वक्त नमाज के जरिए। ये QC1 537 आपका बैच है। आज हम रिवीजन करेंगे, आयदा करेंगे सबक नंबर 1 से लेकर 11 तक। जितना हम पढ़ चुके हैं उसके अंदर पहले हम कुरान पोर्शन की रिवीजन करेंगे, उसके बाद इंशाल्लाह ग्रामर की। थोड़ा सा टाइम ऊपर नीचे हो सकता है क्योंकि हमने फुल इसको इंशाल्लाह रिवाइज करना है और आपने मेरे साथ चलना है। अगर आपको लगता है कि शोर ज्यादा तो फिर मैं खुद अकेला करता रहूंगा, तो अपने माइक्स को जरा ख्याल रखिएगा। अनम्यूट करें तो साथ ही आप म्यूट कर दीजिए ताकि लोग बाकी डिस्टर्ब ना हो। जी जज़ाकल्लाह जी। जी, कोर्स का तारफ हमने शुरू में किया था। कुरान जी समझने का ये हमने कहा था आसान और तेज तरीन तरीका। इशारों की मदद से कुरान के 50% अल्फाज इंशाल्लाह हम सिर्फ 20 घंटों में सीखेंगे, जो कि हमने कहा था कि 10 असबाक किया। अच्छा, इसके कोर्स के मकासद भी आपको पता है। कुरान समझा आसान हो जाए, नमाज समझ में आ जाए, नमाज मुयस्सर हो जाए, और इसके साथ हमारा जो तल्लक है कुरान के साथ तल्लक भी हमारा बन जाए। यानी कि जिंदगी में हमने कुरान को लाने का तरीका नेक अमाल, यानी जब हम समझ जाएंगे तो इंशाल्लाह अच्छे अखलाक की तरगीब होगी। और अरबी के जो 100 जुमले हैं वो हम इसमें बोनस में आपसे इसे सीख लेंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह कुछ ना कुछ आपको फायदा हो रहा होगा। नमाज के अमल फाज पुराने सूरत और अज़कार, यह हमारा पूरे का पूरा जो कोर्स है वो कॉन्टेक्स्ट सा थोड़ा सा दोबारा रिवाइज करवा देते हैं। इसमें हमने बात की थी कि हम इसके अंदर पूरी नमाज का तर्जमा करेंगे, वो इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हम कर चुके हैं। जिसके अंदर सूरह फातिहा थी, जिसके अंदर अजान, दुआ यानी कि वजू के बाद रुकू सुजूद अत्तहियात अल्लाहुम्मा सल्ली रब्बना आतिना फिद दुनिया और सुब्हानक अल्लाहुम्मा, ये हम कंप्लीट कर चुके हैं। सूरह इखलास कंप्लीट कर चुके हैं। बाकी जो सूरह असर, नसर, फलक, नास और काफिरून 5 सूरतें इंशाल्लाह हम आगे इसको देखेंगे। तो इसको स्टार्ट करते हैं। आपने साथ साथ जब आप मेरे साथ चल रहे हो तो जरा काइंडली माइक्स को अपने साथ बंद कर दीजिएगा। हम इसको थोड़ा सा इस रेफरेंस से भी देखेंगे। ये इसम है, फेल है, हरफ है, इसको देखेंगे और उसके बाद हम इसके टुकड़े करने की कोशिश करेंगे ताकि हम इसको आसानी के साथ समझ सकें। तो सबसे पहले हम, आपको पता है कुरान नमाज को स्टार्ट हम सना से करते हैं, जबकि ये हमने एंड में की थी, लेकिन हम रिवाइज कर रहे हैं तो हम इसको सुबहाना का सना से लेकर चलते हैं। सुबहाना का, जी पाक है तू, इसके बताएंगे कितने टुकड़े हैं काइंडली। जी जी बस बताते जाएंगे, इस तरह हैंड रेस करें, मैं बुलाऊंगा तो फिर वो टाइम काफी लग जाएगा। हमने 1 घंटे में दोनों वो करने हैं। जी सिस्टर नसीम को सर। सर दो। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। 2 टुकड़े हैं सुबहाना के, सुबहान और का। ठीक हो गया। सुबहान का मतलब होता है पाक, का का मतलब ये हमने जमीर सीखी, ये का कुम वगैरह ये वाला। अल्लाहुम्मा इसका कोई टुकड़ा नहीं है, ये कंप्लीट वर्ड है, ए अल्लाह। व भी हमदी का, इसके कितने टुकड़े हैं? 4। 4। कौन कौन से? वा, बी, हमदी और का। ठीक हो गया। व भी हमदी का, और तारीफ है तेरे लिए, इसमें फिर कार है। व तबारक, एक ही है ये लफ्ज, वा और तबारक एक लफ्ज। बिल्कुल तबारक एक ही वर्ड है। बाकी लोग भी जरा पार्टिसिपेट करें। इस्मु का, इसमें 2 टुकड़े हैं, इसम और का के साथ पिछली तबारक कस्म का ये लफ्ज बनता है, लेकिन अगर हम इसको हम लहदा लहदा करें तो इस और का, यानी कि 13 नाम। वता आला, वाव और ताला, ठीक है। दो जद्दू का, जी जद्दू का, इसके भी 2 टुकड़े हैं, जद और का। ये जद्दी अमजद वगैरह से हमने इसको याद रखा हुआ, यानी तेरी बुजुर्गी। वला इलाहा, इसमें कितने टुकड़े हैं? 3। जी कौन कौन से? वा, ला और इला। वा, ला और इलाहा। जी वाव का मतलब और, ला का मतलब नहीं, इला का नहीं, कोई इलाहा माबूद। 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 ठीक है जी। गैर, गैर का मतलब होता है ना या सिवाय। का, ये का जमीर फिर आ रही है, ठीक है।
تو یہ کمپلیٹ کرتے ہیں، میں اس کو ایک ترجمہ پڑھ لیتا ہوں. سبحانک اللہم، پاک ہے تو اے اللہ، و بحمدک، اور تیری تعریف اور تعریف ہے تیری تیرے لیے، و تبارک، اور برکت والا، اسم کا تیرا نام، و تعالی جدک، اور بلند و بالا تیری بزرگی، ولا الہ، اور نہیں کوئی معبود غیر سوائے تیرے. ٹھیک ہے جی، یہ ہماری ثنا کمپلیٹ ہو جاتی ہے. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں یہ سورہ فاتحہ کو. ٹھیک ہے، سورہ فاتحہ کو جب ہم سٹارٹ کرتے ہیں تو ہم نے کہا تھا تعوذ سے ہم سٹارٹ کرتے ہیں. قرآن شروع کرنے سے پہلے ہم سب سے پہلے کیا پڑھتے ہیں؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ جو یہ والا حمزہ ہے، یہ میں کا یہ سیگا دیتا ہے، مضارع کا سیگا ہے، یہ انشاءاللہ مڈ کے بعد ہم پڑھیں گے. اعوذ، میں پناہ میں آتا ہوں، باللہ، اللہ کی، من، سے. یہ جو بی ہے یہ پیچھے والے کو وہ ریپرزینٹ کر رہا ہے. میں پناہ میں آتا ہوں کس کی؟ اللہ کی. کس سے؟ من. کس سے؟ من الشیطان الرجیم، جو شیطان ہے جو مردود ہے. جی یہ کوئی بتائے گا الشیطان یہ کیا ہے؟ اسم ہے، فعل ہے، حرف ہے؟ اسم ہے، سمجھ جزاک ال اللہ لگا جی، ہوا، ال لگا بالکل ہوا. ٹھیک ہو گیا. الرجیم بھی اسم ہے. ٹھیک ہے، الشیطان اور الرجیم دونوں اسم ہیں، ال لگے ہوئے ہیں. شیطان کی جمع کیا ہے؟ کسی کو ہے آئیڈیا؟ الشیاطین. الشیاطین، بالکل ٹھیک ہے. تو اس کا میں نے ترجمہ دیکھ لیا ہے. اب اس کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. اس کی عادت ہم نے سیکھی تھی، 12 ٹوٹل عادات سیکھی ہوئی ہیں تعوذ اور سورہ فاتحہ کے اندر. تو کیا ہے جس کی عادت نمبر 1 کیا ہوئی؟ اللہ کی حفاظت میں دینا اپنے آپ کو. جی بالکل، اللہ کی حفاظت میں دینا، یعنی کیا جی؟ سیفٹی فرسٹ. یہ 12 عادات آپ نے یاد رکھنی ہے. اس کو کوشش کرنا ہے کہ آپ نے اپنے اوپر امپلیمنٹ بھی کرنا ہے. جی آگے ہم بڑھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ، بسم اللہ، بس کیا کہتے ہیں؟ بی سے، کس کے نام سے؟ اللہ، اللہ کے. الرحمن جو بہت مہربان ہے، الرحیم رحم کرنے والا ہے. یعنی کہ رحمان، غضبان یہ ہم نے پڑھے تھے، اس میں کیا جی؟ شدت پائی جاتی ہے. اور رجیم میں کیا جی؟ رحیم میں سوری مسلسل کانٹینیوٹی، جیسے مسلسل بارش ہو رہی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تو بسم اللہ کیا بنے؟ نام سے اللہ کے جو بہت مہربان ہے، رحم کرنے والا ہے. جی اس میں الرحمن اس میں فعل ہے، حرف ہے، کیا یہ؟ اسم. اور رحیم اسم. اسم ہو گیا. اسم. ٹھیک ہے، تو اب آپ کو اسم کی پہچان ہو جانی چاہیے. جو آڈ ون آتا ہے اس کے اندر آپ لوگ بہت زیادہ کنفیوز ہوتے ہیں. لاسٹ کلاس میں نے بتایا تھا، آج پھر انشاءاللہ تھوڑا سا اس پہ ہم بات کریں گے. اسی لیے ہم یہ بار بار کہہ رہے ہیں جی یہ اسم ہے، اسم ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا، بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ سے کون سی عادت ہم نے سیکھی ہوئی ہے؟ ہر کام پہ شروع پڑی جائے گی برکت کے لیے. ٹھیک ہو گیا. اور رحمان رحیم سے؟ دو عادات ہوئی ہے نا. ایک تو ہوگی سیفٹی فرسٹ، دوسری ہوگی جی بسم اللہ سے کیا ہوگی کہ ہمیشہ پڑھنا چاہیے، برکت کے لیے کہا ہے. اس نے کھانا کھانے سے پہلے، پڑھنے سے پہلے، سونے سے پہلے، ہر کام سے پہلے ہم نے بسم اللہ پڑھنی ہے. یہ کہ اپنے اندر ہمیں اعتماد ہوگا انشاءاللہ. تو الرحمن الرحیم سے کون سی عادت ہے؟ یہ والی بسم اللہ والے الرحمن الرحیم سے. اللہ کے بارے میں ہمیشہ اچھا گمان رکھنا چاہیے. بالکل، جزاک اللہ سسٹر. پازیٹیو تھنکنگ اباؤٹ اللہ، اللہ کے بارے میں ہمیشہ مثبت ہم نے رکھنی ہے کہ اللہ تعالیٰ مہربان ہے، رحم کرنے والا ہے. ٹھیک ہو گیا جی. اب آگے بڑھتے ہیں جی. الحمدللہ رب العالمین. الحمد اس میں فعل ہے، حرف؟ پہلے تو یہ بتا دیں. اسم ہے، اسم ہے سر. بالکل اسم ہے، خاص اسم ہے، ال لگا ہوا ہے. اس میں ساری کی ساری تعریف اور شکر اس کے اندر سمایا ہے. للہ، اس کے کتنے ٹکڑے ہیں؟ 2. دو. لی لی اور اور اللہ. ٹھیک ہے، لی اور اللہ 2 ٹکڑے ہیں. اللہ کے لیے لی کیا جی؟ لیے اور اللہ. رب، رب ہے. عالمین، عالمین کیا جی؟ اسم ہے، فعل ہے، حرف ہے؟ اسم. اسم ہے، بالکل ٹھیک ہے. اس میں ال بھی لگا ہوا ہے، یا نون بھی آ رہا ہے. عالمین یہ جمع ہے. اس کا پتہ ہے واحد کیا ہوگا؟
عالم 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 بالکل ٹھیک ہے، عالم. تو عالمین تمام جہانوں کا، عالمین تمام جہانوں کا. ہم کہتے ہیں جی الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں اور شکر اللہ کے لیے، رب العالمین جو کیا ہے جی تمام جہانوں کا رب ہے نا. ٹھیک ہے، تو حمد یعنی کہ دل سے ہماری تعریف نکلنی چاہیے. تو اس سے کون سی ہم نے عادت سیکھی ہے جیسے الحمدللہ سے؟ ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے. ٹھیک ہو گیا، یہ تو ویسے رب العالمین. چلیں ٹھیک ہے، اور کون سی ہے اس سے پہلے رب العالمین پڑھتے ہوئے دل میں کیا آئے گا؟ اللہ اور تعالیٰ رب ہے نا؟ کے بارے جی میں نیک گمان رکھنا چاہیے. ٹھیک ہو گیا. وہ تو نیک مان تو میں نے پیچھے ایک بات کر لی تھی. چوتھی نمبر عادت ہے خوب علم حاصل کیجئے رب العالمین، تاکہ دل سے اچھی طریقے سے تعریف نکل سکے نا. جب ہمیں اللہ کے بارے میں خوب ہم علم حاصل کر لیں گے تو کیا ہوگا؟ خوب اچھی طرح تعریف نکلے گی. ٹھیک ہے جی. تو اللہ کا ہم نے شکر بھی ادا کرنا ہے. کب؟ ہمیشہ کھاتے وقت، جب ہم نے کوئی چیز کھا لی ہے یا پی لی ہے، کہیں پہ جا رہے ہیں آ رہے ہیں، کوئی اچھی گاڑی مل گئی ہے، تب اب بھی ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. تو یہ کتنی عادت ہوگی؟ 5. بسم اللہ سے 1، سوری اعوذ باللہ سے 1، بسم اللہ سے 2، الرحمن الرحیم سے 3، الحمدللہ سے 4 اور رب العالمین سے 5. اب آگے بڑھتے ہیں نیچے، پھر الرحمن الرحیم، یہ ہم اوپر بسم اللہ میں پڑھ چکے ہیں. بہت مہربان ہے، رحم کرنے والا ہے. کیا ہے جی؟ اللہ تعالیٰ بہت مہربان ہے، رحم کرنے والا ہے. تو ہے کسی کو آئیڈیا اس سے کون سی عادت ہم نے سیکھی ہے؟ دوسروں پر رحم کرنا چاہیے. بالکل، جزاک اللہ. ہمیشہ دوسروں پر رحم کرنا چاہیے. جو دوسروں پر رحم نہیں کرتا اللہ بھی اس پر رحم نہیں کرے گا. ٹھیک ہے، جزاک اللہ جی. تو یہ دونوں کیا ہیں؟ اسم ہے، ال لگا ہوا ہے، دونوں کیا ہیں؟ اسم ہے. آگے بڑھتے مالک یوم الدین. مالک کیا جی؟ مالک کیا ہے؟ یوم، دن کا. کون سے؟ الدین، بدلہ. دین کے کون سے ہم نے میننگز پڑھے ہوئے ہیں؟ کوئی ہے کسی کے ذہن میں؟ کوئی 2 میننگز ہم نے پڑھے ہوئے ہیں. ایک تھا بدلہ اور دوسرا زندگی گزارنے کا طریقہ. بالکل، جزاک اللہ. اور الدین کیا ہے جی؟ اسم ہے. ٹھیک ہے. یوم کو بھی ہم جیسے یوم جمعہ، یوم قیامت ہوگی یا یوم عید ہوتی ہے، اس سے بھی ہم اس کو یاد کر سکتے ہیں. مالک، اونرز ہم کہتے ہیں کہ فلاں کا یہ اونر ہے نا، فلاں گھر کا اونر ہے جو مالک ہے. مالک دن کا، کون سے؟ بدلے کے، بدلے کے دن کا. دین کے 2 میننگز ہم دے چکے ہیں، یعنی اچھے کام کا اچھا برا، برے کام کا برا بدلہ. تو زندگی گزارنے کا طریقہ جیسے دین اسلام. ٹھیک ہے. اللہ مالک ہے، کیا ہے جی؟ وہ آنر ہے. تو اس سے بھی ہم نے ایک عادت سیکھی ہے کسی کو آئیڈیا؟ آخرت کو آخرت کی سامنے فوکس رکھتے کر ہوئے کے ہر دن کا پلان کرنا. بالکل کی آخرت کو سامنے رکھتے ہوئے ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہر دن کا پلان بنانا ہے. ٹھیک ہے. جیسے موت، قبر وغیرہ، یہ ساری باتیں اس کے اندر آ جاتی ہیں. ٹھیک ہو گیا جی. آگے جی، ایاک نعبد و ایاک نستعین. ایاک تیری ہی، نعبد ہم عبادت کرتے، و ایاک نستعین اور تجھ سے ہم مدد مانگتے ہیں. یہ بیسیکلی یہ جو آیت ہے، یہ مشن ہے، اس سورہ کا مشن ہے. یہ ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تیری عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے مدد مانگتے ہیں. ہمیں اللہ سے کھلا کہہ رہے کہ ہم صرف اور صرف تیری عبادت کرتے ہیں اور پھر ہم مدد بھی تجھے سے مانگتے ہیں. ٹھیک ہے. تو نعبدو یہ فعل ہے، نستعین. نستعین کے بارے میں بتا دیں کیا ہے؟ اس میں فعل ہے، حرف ہے؟ فیل ہے. فیل فعل ہے. چلو یہ آگے جا کے ہم پڑھیں گے. اس کو ہم یاد رکھ سکتے ہیں استعانت سے، آنت، اون، تعاون، معاون وغیرہ سے. نعبدو یہ انشاءاللہ آگے جا کے ہم پڑھیں گے عبادت، عابد، معبود وغیرہ سے یہ نکلا ہوا ہے، لیکن یہ مضارع کا صیغہ ہے. تو نیکسٹ انشاءاللہ اس کو ہم دیکھیں گے. تو ایاک نعبدو، اس سے کون سی عادت سیکھی ہم نے؟ ہر کام ہر میں کوئی عبادت کی نیت ہو. عبادت کی نیت. جزاک اللہ. اور وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ، ہر کام میں اللہ کی مدد مانگے، اللہ تعالیٰ سے مدد مانگے.
بالکل جزاک اللہ, بالکل ٹھیک ہے. آگے جی اہدنا الصراط المستقیم. اہدی نا, یہ دو ٹکڑے ہیں. اہدی نا, یہ اہدی جو ہے نا یہ مضارع کا ورڈ ہے, سوری امر ہے. اہدی ٹھیک ہے, حکم دیا جا رہا ہے, ہدایت دے نا ہمیں. ہمیں پڑھا نا ہوا ہم کا کم نا, یہ نا والا کیا جی ہمیں. اہدنا ہدایت دے ہمیں, الصراط یہ اسم ہے لگا ہوا ہے راستے کی. کون سا راستہ؟ المستقیم, سیدھا راستہ, سیدھا. اچھا راستہ جو ہے سیدھا, بالکل سیدھا. اہدنا الصراط المستقیم, سیدھے راستے کی ہدایت دے ہمیں. کس کو دینی ہے؟ ہمیں دینی ہے. ٹھیک ہے, تو اس سے بھی ہم نے عادت سیکھی تھی, وہ یہی ہے کہ سیدھے راستے کی ہدایت, مسلمان ہونا وغیرہ سارا. ٹھیک ہے, ہم اب آگے بڑھتے ہیں. اچھا یہ جو ہے نا یہ والی اہدنا الصراط المستقیم, یہ اس کا خلاصہ بھی ہے. صراط الذین انعمت علیہم, کون سا راستہ؟ ان لوگوں کا. انعمتا تو نے انعام کیا, علیہم ان پر. یہ ہم نے پورے کا پورا ٹیبل ہم نے پڑھا ہوا, علیہ علیہم علیکا علیہ علیکم علینا. تو یہ جو ٹیبلز تھے انعمتا, اب ہم نے ماضی کا صیغہ بھی پڑھنا شروع کر دیا ہے. جب اس میں کہتے ہیں نا فعلتا, تو نے کیا, تو اس میں بھی کیا ہے انعام کیا تو نے. صراط راستہ, الذین ان لوگوں کا. ٹھیک ہے جی, تو اس سے بھی ہم نے ایک عادت سیکھی تھی. اب یہ راستہ آپ کو پتہ ہے کون سے انبیاء وغیرہ کا ہے, جس پہ انبیاء شہداء صدیقین وغیرہ چلے تھے, وہ والا یہ راستہ ہے. تو ہمیں کیا کرنی ہے؟ نیک لوگوں کی پیروی. ہاں جی, اچھے ماڈل, اچھے نمونہ بننا ہے اور نیک لوگوں کی اس پہ انشاءاللہ چلنا ہے. آگے جی غیر کا مطلب نہیں, المغضوب. یہ مغضوب کا ورڈ جو ہے یہ کیا کہتے ہیں اس کو, مفعول ہے. جیسے مظلوم ظلم کیا گیا, مغضوب غضب کیا گیا, علیہم یہ پھر وہی ہے, علیہم ان پر, ان سب پر. والضالین, وا اور لا نہیں, الضالین جو گمراہ ہوئے. ٹھیک ہے جی, الضالین کیا جی اسم ہے, فعل ہے, حرف ہے, اس سمے اس سمے اسم ہو گیا. ٹھیک ہو گیا. تو یہ جمع ہے نا, تو اس کی کوئی ہے کسی کو آئیڈیا اس کی کیا ہوگی؟ اس کی واحد ذات. جی جی, انمیوٹ کر لیا میرے خیال سسٹر آپ نے, یا آپ کی آواز نہیں آ رہی جی. ضالین, ٹھیک ہے جی. صراط الذین انعمت علیہم, راستہ ان لوگوں کا جس پر تو نے انعام کیا, غیر نہیں مغضوب جس پر غضب کیا گیا, علیہم ان پر, والضالین اور جو گمراہ ہوئے. اب کوئی ذرا بتائے گا مغضوب اور ضالین میں کیا فرق ہے؟ مغضوب جن پر غضب کیا گیا, جن کے پاس علم تھا اور انہوں نے عمل نہیں کیا, اور الضالین گمراہ لوگ جنہوں نے علم حاصل کرنے کی کوشش نہیں کی. جزاک اللہ. اچھا, اب اس سے ہم نے ایک عادت بھی سیکھی تھی, برے ماڈل یعنی کہ نمونے کے مثالوں سے دور بھاگنا ہے اور دعا کرنی کہ اللہ ان کی پیروی سے بچائے. کس سے؟ برے لوگوں کی پیروی سے. ٹھیک ہو گیا. تو اگر میں یہاں پہ کوئکلی ایک دفعہ آپ کو اس کی ساری جو ہے نا, ترجمہ تو آپ کو آتا ہے, تو ان کی جو ہیں عادات 12 کی 12 وہ میں جلدی سے کوئکلی ریوائز کر دیتا ہوں. عادت نمبر ہم نے کیا کی تھی؟ اللہ کی پناہ, اعوذ باللہ سے, اللہ کی پناہ میں ہے. پھر بسم اللہ سے ہم نے کہا تھا, سب سے ہم نے ہر کام کے اندر بسم اللہ پڑھنی ہے. پھر اسی کے الرحمن الرحیم چیزیں, اللہ کے بارے میں مثبت سوچ. اور پھر عادت نمبر کیا, ہر لمحہ ہر حال میں ہم نے اللہ کا شکر ادا کرنا ہے. ٹھیک ہے, علم حاصل کیجئے تاکہ ہم کائنات پر عمل کر سکیں, کائنات کو سمجھ سکیں, کائنات کو پر تدبر کر سکیں. اور الرحمن الرحیم سے ہم نے عادت سیکھی ہے دوسروں پر ہم نے ہمیشہ رحم کرنا ہے. پھر آگے کہا جی آخرت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہر دن کا پلان. ٹھیک ہے جی. نیکسٹ ہے ہر کام سے پہلے عبادت کرنی ہے, ہر چیز اللہ سے ہم نے مدد مانگنی ہے, اللہ سے چاہیے. اللہ سے ہمیشہ ہدایت کی دعا کرنی ہے, ہمیشہ اچھے لوگوں کی پیروی کیجیے, برے لوگوں سے ہم نے دور بھاگنا ہے. 11 کیا ہے جی اچھے لوگوں کی پیروی, اور 12 کیا ہے جی ہمیشہ برے لوگوں سے ہم نے آگے بھاگنا ہے. جی اب آگے ہم دیکھتے ہیں اذان. جی اذان کا خلاصہ کیا ہے جی؟
اللہ تعالیٰ کی طرف سے مخصوص اوقات میں ملاقات یہ کامیابی کی دعوت کو ہم کیا کہتے ہیں؟ اذان کہتے ہیں. تو یہ آپ کو پتہ ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، یہ ہم یہاں سے لے لیتے ہیں. اکبر کا میننگ ہم نے پڑھا ہوا تھا سب سے بڑا، یعنی کہ سپر ڈگری، سپر مطلب اس سے بڑا کوئی ہے ہی نہیں. اللہ اکبر 2 دفعہ کہے جاتے ہیں، اللہ سب سے بڑا، اللہ سب سے بڑا ہے. نیکسٹ ہم کہتے ہیں اشہدو، اشہدو اللہ الہ الا اللہ، یعنی کہ ان کا مطلب بھی کیا ہے اور نیچے والے ان کا مطلب بھی کیا ہے. اشہدو جیسے ہم نے پڑھا تھا اعوذ، ایسے ہی ہے میں گواہی دیتا ہوں ان کے نہیں، لا الہ نہیں ہے کوئی معبود الا اللہ سوائے اللہ کے. اسی طرح ہم کہتے ہیں اشہد ان محمد رسول اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. حی علی الصلاۃ، حی علی الفلاح، حی آؤ، الا ہوتا ہے پر، لیکن یہاں پہ کیا میننگز پڑھ رہا ہے؟ طرف آؤ، کس کی طرف؟ الصلاۃ، یہ کیا ہے؟ اسم ہے فعل ہے حرف ہے؟ اسم اسم ہے. جی بالکل ٹھیک ہو گیا. اور یہ کیا ہے؟ مؤنث ہے، گولتا لگی ہے، مؤنث ہے نماز کے لیے. حی آؤ الا، حی علی الا، آؤ کس کی طرف؟ کام. الفلاح ہوتا ہے کامیابی. پہلے ہم نے نماز کہا ہے، پھر ہم نے کامیابی کہا. اسی طرح اللہ اکبر اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے. لا الہ نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے. فجر کی اذان میں کہتے ہیں الصلاۃ خیر من النوم، الصلاۃ نماز، ابھی خیر بہتر ہے، من کس سے؟ نوم نیند سے. نوم کیا جی؟ نیند سے بہتر ہے کیا؟ نماز. آگے ہم اقامت کے الفاظ کہتے ہیں قد قامت الصلاۃ، قد ہوتا ہے البتہ، آلریڈی، قامت کھڑی ہوگی، الصلاۃ نماز. اچھا اب تو یہاں پہ بتا دے گا اقامت اور اذان میں کیا فرق ہے. اذان بلاوا ہے نماز کے لیے، اور جو اقامت ہے وہ جب نماز کے کھڑی ہو چکی ہے. ٹھیک ہو گیا. جی محسن صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ اذان جو ہے یہ دوسرے جو مسجد میں افراد نہیں ہے ان کے لیے ہے، اور اقامت وہ جو مسجد میں آ گئے ہیں ان کے لیے ہے کہ اب نماز کھڑی ہونے لگی. جزاک اللہ. جو اذان ہے وہ بلاوا ہے، کہاں سے؟ باہر سے لوگوں کے، کہ نماز اذان کا وقت ہو گیا، مسجد میں آنے. جو لوگ مسجد میں آ چکے ہیں ان کے لیے ہے کہ جی اب جماعت کھڑی ہو گیا، اس کو کہیں گے ہم اقامت. چلیں جزاک اللہ. وضو سے پہلے اور وضو کے بعد کے اذکار. وضو سے پہلے ہم نے کیا پڑھنا ہے؟ بسم اللہ پڑھنی ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا یہ آپ کو پتہ ہے جی، وضو اگر ہم اچھی طرح کریں گے یا وضو کی دعائیں پڑھ لیں گے تو اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ جنت کے 8 دروازے کھل جائیں گے. بالکل، جنت کے 8 دروازے کھل جائیں گے. ٹھیک ہے، تو اس لیے اس دعا کو بھی یاد کیجئے اور اس خوشو کے ساتھ دعا کو اپنا وضو کیجئے. بسم اللہ، میں آپ کو بتائیں اللہ کے نام سے. آگے جی اشہدو، اشہدو یہ ہم پڑھ چکے ہیں، میں گواہی دیتا ہوں ان کہ لا الہ نہیں ہے کوئی معبود الا اللہ سوائے اللہ کے، وحدہ لا شریک لہ، یہ لاہو کا ہم نے پورا ٹیبل کیا ہوا ہے، لہو لکم، شریک کا، یہ شریک جو ہے پورا ورڈ ہے. وحدہ اس کے بھی 2 ٹکڑے کر سکتے ہیں، وحدہ اور ہو، وہ اکیلا ہے. لا شریک نہیں ہے کوئی شریک لہو اس کا، واشہد اور میں گواہی دیتا ہوں ان محمدن عبدہ و رسولہ، جیسے ہم نے کہا تھا ربہ ربہم، ایسے ہی عبدہ اور رسولہ. ٹھیک ہے جی. اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے، یعنی کہ اللہ کے بندے اور رسول ہیں. یہ دعا سی اللہم جنی من التوابین و جنی من المتطہرین. اللہم اے اللہ اجعلنی بنا دے مجھے، من التوابین خوب توبہ کرنے والوں میں، و اجعلنی اور بنا دے مجھے، من المتطہرین پاک صاف رہنے والوں میں. دیکھیں ایسے بھی کتنی خوبصورت دعا ہے. تو یہ کسی کو پتہ ہے؟ اچھا وہ آگے آ گئی. ٹھیک ہے، یہ سارا ہم نے کمپلیٹ کر لیا جی. آگے رکوع کی تسبیح ہے، سبحان ربی العظیم، سبحان پاک ہے، ربی میرا رب، عظیم عظمت والا. جی اس کے بارے میں 4 باتیں ہیں، ذرا کائنڈلی کوئی کے لیے بتا دے گا. سبحان پاک ہے، آگے
وہ رب ہے، وہ ربی، وہ میرا رب ہے، ٹھیک ہے، العظیم، وہ عظیم ہے، یعنی عظیم ہے، عظمت والا ہے، پاک ہے، میرا رب ہے. ٹھیک ہے جی، اپنائیت ہے اس کے اندر، پہلے ربویت ہے، پھر میرا رب ہے، اور عظیم عظمت والا ہے. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد رکوع سے اٹھنے کے بعد سمع اللہ لمن حمیدہ، سن لی اللہ نے اس کی، یعنی کہ من کا مطلب اسی کو ہوتا ہے جو. ٹھیک ہے، اس کی جس نے تعریف کی. حمیدہ ہم پڑھ چکے ہیں، تعریف ہو اس کی. ربنا ولک الحمد، ربنا آپ کو پتہ ہے اے ہمارے رب، وہ ربنا ہے ہمارا رب، جو ہمارے رب ہے. اس کے اندر اے کا ذکر ہے، جیسے اس کے اندر حرف ندا یا چھپا ہوا ہے. ربنا اے ہمارے رب، ولکا لاکا، یہ ہم نے پورا ٹیبل کے لاہو لہم لاکا. ٹھیک ہے، تیرے لیے الحمد، ہر قسم کی تعریف، اے ہمارے رب تیرے لیے ہر قسم کی تعریف ہے. مل السماوات مل الارض مل ما بینہم، مل یہ جی کس چیز کو بھرنے کے برابر، یعنی کہ جتنے آسمان، سماوات کے جمع ہے. ٹھیک ہے، السماوات جمع ہے کس کی؟ اسما کی. آسمانوں کے بننے کا مل اردی، اور زمین کے بننے کا مل آ ما بینم، اور جو اس کے درمیان میں وہ مل آ ما شیتا. اور پھر کیا کہہ رہے ہیں جی؟ تو جو چاہے. پھر کیا کریں؟ اور بھر کر وہ تمام چیزیں جو تو چاہے. شیتا، یہ شاہ انشاءاللہ سے ہمیں پتا ہوگا، شاہ جو ہے چاہے، تو وہیں سے ورڈ ہے شیتا، تو چاہے، من شعین، ہر چیز میں سے، بعد اس کے بعد. یعنی کہ کتنی خوبصورت دعا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جی آسمانوں کے بننے کے برابر، یعنی کہ جتنے آسمان اس کو، پھر زمین کو، پھر زمین اور آسمان کے درمیان، یعنی کہ آسمان اور زمین کے درمیان جو ہے اس کو، پھر کہا ہے جی جو تو چاہے وہ بھی دے دے. تو سجدے کی تسبیح کیا ہے؟ سبحان ربی الاعلیٰ، پاک ہے میرا رب سب سے بلند. جی بردر تھے، وہ کچھ کہنا چاہ رہے تھے، آپ بتا دیں بردر. اب بردر محسن اس کا بتا دیں، 4 باتیں اس میں بھی ہیں. اس میں سب سے پہلے جی سبحانہ، یعنی اللہ تعالیٰ کی ذات پاک ہے. رب وہ سب کا پالنے والا ہے، ربی وہ میرا رب ہے، اپنائیت. اور چوتھی بات کہ وہ سب سے اعلیٰ ہے، بالکل سب سے ٹھیک، بلند ہے. ٹھیک ہو گیا. اللہ کی پاکی، اس کا رب ہونا، ربوبیت، اور وہ میرا رب ہے. اور اس میں اعلیٰ کیا جی؟ بلندی ہے. ٹھیک ہے، اس میں ہم نے یہ 4 باتیں اس میں تھی، اور 4 باتیں ہی اس کے اندر ہم نے سیکھی. جی اب آگے بڑھتے ہیں تشہد کی طرف. التحیات للہ والصلوات والطیبات، التحیات سبھی کولی عبادتیں، للہ اللہ کے لیے، والصلوات اور سبھی بدنی باتیں، والطیبات اور سبھی مالی باتیں. اب اس کے اندر 3 عبادات کا نبی ذکر. بات ہے. ٹھیک ہے جی، ذرا میوٹ کر لیں سسٹر، آپ کی آواز آ رہی ہے. 3 عبادتوں کا ذکر ہے، وہ کس کے لیے؟ اللہ کے لیے، یعنی کولی، بدنی اور مالی. کولی کا بھی آپ کو پتہ ہے نماز وغیرہ ہیں، بدنی کے اندر بھی نماز، ذکر، حج وغیرہ جاتا ہے. اسی طرح مالی کے اندر زکوٰۃ، خیرات، حج وغیرہ سارا آ جاتا ہے. تو یہ ساری کی ساری باتیں، 3 عبادات کس کے لیے؟ اللہ کے لیے. پھر آگے 3 باتیں جو آ رہی ہیں وہ کس کے لیے آ رہی ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. السلام علیکہ، سلامتی ہو، سلام ہو. ایک بات، علیکہ آپ پر، ایو نبیو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اچھا اوپر میں تھوڑا ذکر کروں. التحیات یہ کیا ہے؟ اسم ہے، فعل ہے، حرف ہے؟ اسم ہے. اسم. اس میں ٹائم زیادہ ہو رہا ہے اس لیے میں آپ تھوڑا، ٹھیک ہے. اسم ہے آپ اور اسم ہے. مؤنث ہے، جمع ہے. والصلوات اسم ہے، جمع ہے، مؤنث ہے. والطیبات مؤنث اسم ہے، جمع ہے. اسم ہے، جمع السلام ہے. علیکم، جی السلام سلامتی ہو، علیکہ آپ پر. اکبر. جب میں نے پورا ٹیبل کیا، علیہ علیہ علیکہ، السلام علیکم سے آتا ہے سلامتی ہو آپ پر، یعنی کہ علیکہ آپ پر، ایو نبی اے نبی، ورحمت اللہ وبرکاتہ، کیا ہو؟ رحمت ہو اور برکت ہو. پہلی سلامتی، دوسری رحمت، تیسری برکت. ٹھیک ہے جی. اور اسی طرح ہی آگے ہم جب ذکر کرتے ہیں اس میں بھی السلام علینا، سلامتی ہو کس پر؟ ہم پر. وعلی عباد اللہ، اور اللہ کے بندوں پر، الصالحین جو نیک ہیں. پھر آگے ہم پھر یہ دیکھیں، اب اس کے اندر 2 گواہیاں آ گئی ہیں. اشہد اللہ الہ الا اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے.
वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, और मैं गवाही देता हूँ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके बंदे और रसूल हैं। अच्छा जरा यहाँ पे बताएंगे ये जो अन है, अन दोनों का मीनिंग क्या आ रहा है, ये क्या है, इसम है, फेल है, हरफ है? ये हरफ है। हरफ। बिल्कुल हरूफ है, ये क्या है, हरूफ है हरफ। जी। अब आगे जी, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुन मजीद। अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, सल्ली अला, रहमत भेज मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। ये आपको पता है ना, वो बदलने से मीनिंग्स बदल जाते हैं। व अला आलि, और आल पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, कमा सल्लैता, कमा जैसे रहमत भेजी तूने, किस पर, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर, व अला आली, और आल पर किसकी, इब्राहीम की, इन्ना का, बेशक तुम, ये पूरा टेबल इन्ना का मतलब इन्ना हु, इन्ना हुम, इन्ना का, इन्नी, तो ये बेशक तुम, इन्ना क्या है, हरफ है, ये ज़हन में रखिएगा, इन्ना क्या है, हरफ है। ठीक हो गया जी। हमीद, ये हमन से निकला हुआ है, तारीफ के काबिल, मजीद बुजुर्गी वाला। तो इसी तरह अल्लाह मुबारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारक ताला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, बारिक, बरकत अता फरमा, अला मुहम्मदिन, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, व अला आलि मुहम्मद, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पर, कमा बारकता, जैसे बरकत उन्हें ताकि, अला इब्राहीम, इब्राहीम पर, व अला आली, और आल पर, इब्राहीम अलैहिस्सलाम के, इन्नका हमीदुम मजीद, बेशक तू बुजुर्गी वाला है जी। अब जरा दुआ को देखते हैं। रब्बाना, ये फिर आगे रब्बाना, ए हमारे रब, इसमें या छुपा हुआ है। आती ना, दो टुकड़े हैं, कितने टुकड़े इसमें, आती और ना, दे हमें, फिर दुनिया, दुनिया में, हसनात भलाई, व फिल आखिराती, और आखिरत में भलाई, हसनात भलाई, ये आ गई, वकीना अजाबनार, वा की ना, तीन टुकड़े हैं, वाओ की और ना, अजाबुन्नार, अजाब है आग से। अच्छा इसके अंदर मैं बता दूं, इसमें ज्यादा से ज्यादा मुन्नस की बातें हो रही है। दुनिया जी, ये क्या है, मुन्नस है, मुन्नस। इसम है, मुन्नस है। इसका मुजक्कर क्या होगा, अदना। हसनात क्या जी, भलाई, हसन से हसनात, ये भी मुन्नस है। आखिरा, ये भी, आखिरात, ये भी क्या है, मुन्नस है। आखिर इसका मुजक्कर है। नार, ये भी मुजक्कर है, सॉरी मुन्नस है, और क्या है, ये इसम है, अल लगा हुआ, ठीक है, इसका कोई मुजक्कर नहीं है। अच्छा ये बड़ी जबरदस्त है जी, नमाज के बाद, अल्लाहुम्मा आइनी अला जिक्रिका व शुक्रिका व हुस्नी इबादत। ए अल्लाह, आ इन और नी, मदद फरमा मेरी, अला जिक्री का, तेरा शुक्र अदा करने पर, व शुक्री का, और तेरा शुक्र करने पर, तेरा जिक्र करने पर, तेरा शुक्र करने पर, व हुस्न इबादत, और अच्छी इबादत करने पर जी। अच्छा इसके बारे में कोई बता सकता है, ये जो दुआ है ये किसने किसको सिखाई, और इसकी अहमियत के बारे में कुछ थोड़ा सा कोई बता सकता है कोई, अगर किसी के ज़हन में है तो? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत माज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, माज बिन जबल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हाथ पकड़कर उनसे मोहब्बत का इजहार किया था और ये दुआ सिखाई थी। माशाल्लाह। देखिए हाथ पकड़ना, फिर ये भी कहना कि मुझे आपसे प्यार है, मोहब्बत है, कि तुम इस दुआ को कभी ना छोड़ना। तो इसकी अहमियत को जहन में रखते हुए ये दुआ को लाजमी पढ़ा कीजिए, ठीक है। तो देखिए कितनी खूबसूरत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐ माज, मैं तुम्हें वसीयत करना हूँ कि नमाज के बाद ये कभी पढ़ना ना छोड़ना। तो इस कोर्स के वसातत से अगर आपको पहले पता था तो बड़ी अच्छी बात है, नहीं है तो इसको लाजमी याद कर लीजिए, कोई इतनी मुश्किल भी नहीं है जी। आगे बढ़ते हैं जी। हमने सूरह इखलास स्टार्ट की थी। कुल, कह दीजिए, हुआ वो, अल्लाह, अल्लाह आहद, एक है, कह दीजिए वो अल्लाह एक है। अल्लाह समद, अल्लाह बेनियाज है। असमद भी क्या है जी, इसम है। कुल ये वो है, क्या कहते हैं, फेल है। हुआ ये भी इसम, ज़मीर आ रही है जी। लम यालिद, ना उसने किसी को जना, वलम यूलद, और ना वो जना गया। वलम यकुन,
लहू कुफुवन आहद, और नहीं है उसका हमसर यानी कि बराबरी करने वाला आहद कोई। यहाँ पे दो मीनिंग्स हैं आहद के, एक और कोई। यहाँ पे जो कोई आ रहा है ये भी नफी के ज़िम्मे में आ रहा है, लेकिन इसका मीनिंग्स एक ही है, यानी कि कोई नहीं है, वो वाहिद है। ठीक है, तो इसके बारे में कोई बता सकता है? तीन चार बातें, चार बातें हमने सीखी हुई हैं। चले, ये है अल्लाह ताला क्या है जी, ज़ात में, सिफात में ये हमने सारा कुछ सीखा हुआ है। हकूक में, इख्तियारात में सिर्फ अल्लाह ही है, अल्लाह ही एक है। ज़ात में वो अकेला है, सिफात में वो अकेला है, हकूक ये सिर्फ अल्लाह ही का हक है, उसको सजदा किया जा सकता है। इख्तियारात, हलाल हराम, कानून जो कुछ भी बना हुआ है सारे के सारे वो अल्लाह ही के इख्तियारात के अंदर है, और कोई इसके अंदर वो नहीं कर सकता। अल्लाह ताला के 99 सिफाती नाम भी इसमें है। ठीक हो गया जी। ये अल्हम्दुलिल्लाह हमने कुरान पार्ट कंप्लीट कर लिया। अगर किसी का इस कुरान पार्ट के रेफरेंस से कुछ सवाल है तो वापस स्लाइड पे जा सकते हैं, कुछ कर सकते हैं। अभी अगर किसी का सवाल है तो हैंड रेज कर ले, वरना फिर हम आगे बढ़ते हैं। एंड में आपके सवाल ही सवाल होंगे। चलें, ठीक है जी। अब हम ग्रामर को देख लेते हैं। ग्रामर में भी आपके इंशाल्लाह पार्टिसिपेट कीजिएगा, ऐसे ही जिस तरह करते हैं। ग्रामर कैसे करते हैं हम? पहले सबसे बात करते हैं, सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए और मिलकर कीजिए। टीपीआई के जरिए कुरान के 200 फाल, 20 जमायर और रूफ वगैरह कुल 30,000 से ज्यादा अल्फाज, तकरीबन 40% बनते हैं। कुरान अल्फाज सब तक बहुत आसानी, एक इशारा पाँच बातों की तरफ वो करता है जी। हुआ वो, हुम वो सब, अंता आप, अना मैं, अंतुम आप सब, नहनु हम सब। तो हैंड रेज करें, एक एक दफा हम रिवाइज करते जाते हैं ताकि हम इसको क्विकली एक दफा रिवाइज कर लें जी। सबसे पहले हैं जी ब्रदर मोहसन। हुआ वो, हुम वो सब, अंता आप, अना मैं, अंतुम आप सब, नहनु हम सब। जज़ाकल्लाह जी। ये ज़मीर है जी सिस्टर नईम को, सर आप रिवाइज कर दें। हूँ उसका, हुम उन सब का आपका, ये मेरा, कुम आप सबका, ना हमारा। जज़ाकल्लाह। बस हैंड रेज करते जाइए तो हम इंशाल्लाह आगे बढ़ते जाएंगे जी। किताब, एक किताब, ये आपको पता है किताबुन, एक किताब। अल लग जाए तो वो खास हो जाता है। ठीक है जी, किसी चीज को खास करने के लिए हम क्या कहते हैं, उसके साथ अल लगा देते हैं। जो दोनों नहीं लग सकते, अल और दो पेश नहीं आएंगी, ये हमने सीखा हुआ है। जैसे मुस्लिमुन, अच्छा जमा बना लेते हैं, दो पेश हो तो मून होगा, मुस्लिमुन मुस्लिमून। दो जबर या दो जेर हो तो मुस्लिमन मुस्लिमीन, मुस्लिमिन मुस्लिमीन। मगर इस वक्त हम सादा प्रैक्टिस कर रहे हैं तो नून या नून जी। अल लगा होगा तब भी आपको पता है, अल मुस्लिम, अल मुस्लिमून, अल मुस्लिम मन या मुस्लिमिन, तो उससे क्या बनेगा, अल मुस्लिमा और अल मुस्लिम बनेगा। तो जमा भी ऐसे ही होगी जैसे अल मुस्लिमीन, अल मुस्लिमीन जी। हल हमने सीखा था क्या, आ को भी सीखा हुआ है क्या, मन को हमने सीखा है कौन, ये सवालिया निशान है। माँ को हमने सीखा हुआ है क्या से, ये हमने एक ही उसके अंदर समराइज कर दिया है। हल, हल हुआ मुस्लिम, क्या मुसलमान है। हल आ अंता मुस्लिम, मन रब्बू का और माँ दीनों का। ठीक है जी। तो आगे बढ़ते हैं। मुज़क्कर मुन्नस के लिए हमने बात की थी हुआ हिया, हुआ वो मर्द, हिया वो औरत जी। जब हमने मुज़क्कर से मुन्नस बनाने का, मुस्लिमुन से मुस्लिमातुन, मोमिनुन मोमिनातुन, सालिहुन सालिहातुन, काफिरुन काफिरातुन, मुशरिकुन मुशरिकातुन जी। कौन रिवाइज करवाएगा? सिस्टर असमा जी, आप रिवाइज कर लें, हैंड रेज कीजिए बाकी लोग भी। मुस्लिम मुस्लिमुन मुस्लिमातुन, मोमिनुन मोमिनातुन, सालिहुन सालिहातुन, काफिरुन काफिरातुन, मुशरिकुन मुशरिकातुन। जज़ाकल्लाह। चले सिस्टर नरगिस आप भी इसको रिवाइज कर लें। मुस्लिमुन मुस्लिमातुन, मुमिनुन मुमिनातुन, सालिहुन सालिहातुन, काफिरुन काफिरातुन, मुशरिकुन मुशरिकातुन। जज़ाकल्लाह जी। चलें जी, सिस्टर नईम और फायजा, एक हुआ मुस्लिम का ले, एक मुन्नस का कर लें। हुआ मुस्लिम, दूसरा क्या, या मुस्लिमातुन। हुआ मुस्लिम,
हिया मुस्लिमतुन हुवा मुमिनुन हिया मुमिनतुन हुवा स्वालिहुन हिया सालिहतुन हुवा स्वाबिरुन हिया साबिरतुन हुवा शाकिरुन। हिया शाकिरतुन। जज़ाकल्लाह जी। जी, अब हमने आगे पढ़ रहे अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु, आयशा रजी अल्लाह अन्हा। तो क्या होगा? हु मुज़क्कर के लिए, मुन्नस के लिए क्या है? हा। जैसे रब्बुहु दीनुहु, सॉरी रब्बुहा दीनुहा किताबुहा, उस औरत का रब, उस औरत का दीन, उस औरत की किताब। तो हम ये पूरा टेबल करेंगे, इसके साथ हम आगे हा भी लिख, जैसे रब्बुहु रब्बुहा, दीनुहु दीनुहा, किताबुहु किताबुहा, रसूलुहु रसूलुहा, इस्मुहु इस्मुहा। जी सिस्टर सुमेरा, आप इसको रिवाइज करवा दें। रब्बुहु रब्बुहा, दीनुहु दीनुहा, किताबुहु किताबुहा, रसूलुहु रसूलुहा, इस्मुहु इस्मुहा। जज़ाकल्लाह जी। जी सिस्टर हैं जी नईम को सर। मुस्लिमतुन, सर यही वाली स्लाइड है। हाँ जी, हाँ जी। मुस्लिमतुन मुस्लिमातुन मुमिनतुन मुमिनातुन स्वालिहतुन स्वालिहातुन काफिरतुन काफिरातुन मुशरिकतुन मुशरिकातुन। जज़ाकल्लाह जी। अब गोलता को हमने हटाना है, अलिफ ता उसकी जगह पे लगा देना है। जमा मुन्नस के लिए गोलता हटाना है, आगे अलिफ ता लगा देना है। और पीछे हम क्या कर रहे थे? वाव नून या नून। मुज़क्कर के लिए वाव नून और या नून लगाते हैं, मुन्नस के लिए गोलता जो होती है इसको हटाकर अलिफ ता लगा देते हैं। ठीक है, जैसे कि मुस्लिमातुन थे मुस्लिमातुन, इसके ऊपर दो जबर पेश होंगी तो दो पेश आ जाएंगे, दो जबर या दो जेर होंगी तो दोनों जेर आ जाएंगी। जैसे मुस्लिमातुन मुस्लिमातुन, मुस्लिमतन मुस्लिमातिन, मुस्लिमातिन मुस्लिमातिन। ठीक है जी। जी अब जी सिस्टर नईम को सर आप इसको रिवाइज करवा दें। हुआ मुस्लिम, वो एक मुसलमान है। हुआ मुस्लिमून, वो सब मुसलमान है। अंत मुस्लिम, आप मुसलमान हैं। अना मुस्लिम, मैं मुसलमान हूँ। अंतुम मुस्लिमून, आप सब मुसलमान हैं। नहनु मुस्लिमून, हम सब मुसलमान हैं। जज़ाकल्लाह। वाहुम का ये कुम वगैरह को हम इसके साथ ज़मायर के साथ लगाते हैं। रब्बु उसका रब, रब्बु मुनसब का रब, रब्बु का आपका रब, रब्बी मेरा रब, रब्बुकुम आप सबका रब, रब्बुना हमारा रब, रब्बुहा उस औरत का रब। जी सिस्टर समाप्त करवा दें। रब्बुहु उसका रब, रब्बुहुम उन सबका रब, रब्बुका आपका रब, रब्बी मेरा रब, रब्बुकुम आप सबका रब, रब्बुना हमारा रब, रब्बुहा उस औरत का रब। जज़ाकल्लाह जी। अच्छा ये भी आप देखिए, मुज़क्कर से मुन्नस हम जब बात करते हैं, हुआ हिया, रब्बुहु रब्बुहा, दीनुहु दीनुहुहा, किताबुहु किताबुहा, रसूलुहु रसूलुहा, इस्मुहु इस्मुहा। जी सिस्टर सुमेरा, आप इसको एक दफा रिवाइज कर लें पूरी स्लाइड को। हुवा हिया, रब्बुहु रब्बुहा, दीनुहु दीनुहा, किताबुहु किताबुहा, रसूलुहु रसूलुहा, इस्मुहु इस्मुहा। जज़ाकल्लाह जी। अब हम हरूफ को स्टार्ट कर लेते हैं। ला ली लिए, मिन से, अन से बारे में। जी इसको हम याद रखिएगा, अल्हम्दुलिल्लाह से, मिन औज़ुबिल्लाह से और अन रज़ी अल्लाहु अन्हु से। जी पूरा टेबल कौन रिवाइज करवा देगा? जी सिस्ट चले ब्रदर मोहसिन आप करवा दें पूरा, दो लोगों से करवा लेते हैं। लहू उसके लिए, लहुम उन सब के लिए, लका आपके लिए, ली मेरे लिए, लकुम आप सबके लिए, लना हमारे लिए, लहा उस औरत के लिए, मिनहु उससे, मिनहुम उन सब से, मिन का आपसे, मिन्नी मुझसे, मिनकुम आप सब से, मिन्ना हम सब से, मिनहा उस औरत से, अनहु उससे, अनहुम उन सब से, अन का आपसे, अन्नी मुझसे, अनकुम आप सब से, अन्ना हम सब से, अनहा उस औरत से। जज़ाकल्लाह जी। जी ये आगे हैं जी सिस्टर सुमेरा, आप रिवाइज करवा दें। बी ही बिहिम, बी का बी, बिकुम बिना। जी बीही उससे, बीहिम उन सब से, बी का आपसे, बी मुझसे,
लाकुम आप सब से, बीना हम से, बीहा उस औरत से, फीही इसमें, फीहिम इन सब में, फी का आप में, फी मुझ में, फीकुम फिया आप सब फिया में, फिया सॉरी, फिया मुझ में, फीकुम आप सब में, फीना हम सब में, फीहा उस औरत में, अलैहि उस पर, अलैहिम उन सब पर, अलैका आप पर, अलैया हम पर, अलैकुम आप सब पर, अलैना मुझ पर, अलैहा इस पर। ये अलैया मुझ पर आना है और अलैना अलैना हम पर आना है। बिल्कुल, जज़ाकल्लाह बिल्कुल ठीक हो गया जी। ठीक है जी, आगे है जी ये अलैहि, ये सिस्टर नेम को सराप करवा दे। इलैहि उसकी तरफ, इलैहिम उन सब की तरफ, इलैका आपकी तरफ, इलैया मेरी तरफ, इलैकुम आप सब की तरफ, इलैना हमारी तरफ, इलैहा उस औरत की तरफ, माअहु उसके साथ, माअहुम उन सब के साथ, माअका आपके साथ, माई मेरे साथ, माअकुम आप सब के साथ, माअना हमारे साथ, माअहा उस औरत के साथ, इंदहु उसके पास, इंदहुम उन सब के पास, इंदका आपके पास, इंदी मेरे पास, इंदकुम आप सब के पास, इंदना हमारे पास, इंदहा उस औरत के पास। जज़ाकल्लाह जी। जी, इसी तरह ही हमने इशारे भी पढ़े थे। तो हर ज़बान में किसी चीज़ की तरफ इशारा करने के लिए कुछ हरबी होते हैं। उर्दू में हम कहते हैं ये सब, वो सब। तो हाज़ा के इसका क्या इशारा है? हाज़ा ये नज़दीक, हाज़ा ये, हाउला ये सब, ज़ालिका वो, उलाइका वो सब, हाज़ा ये, हाउलाई ये सब, ज़ालिका वो, उलाइका वो सब। जी, इसी तरह मुन्नस बनेगा हाज़ा हाज़ही, हाज़ा हाज़ही, ज़ालिका तिलका, ज़ालिका तिलका। जी, इसको कोई रिवाइज करवा दे जरा काइंडली, सिस्टर अस्मा आप करवा दे। सिस्टर अस्मा अनम्यूट करें। सिस्टर अकीला, सॉरी सिस्टर नरगिस आप करवा दे। हाजा हाउलाई, जालिका उलाइका, और इस तरह मुन्नस का हाजा हाजिही, जालिका तिलका। जज़ाकल्लाह। जी, आ गया जी वर्ब। अरबी में अक्सर हम 3 हरूफ से बनते हैं, फाला, फता, नसर व ज़रब, आपको पता है। माजी हमने पढ़ा है, मुदारे आगे पढ़ेंगे, अमर भी आगे पढ़ेंगे। तो माजी जो काम हो गया, फाला उसने किया, फालू उन सब ने किया, फालता आपने किया, फालतू मैंने किया, फालतुम आप सब ने किया, फालना हम सब ने किया, फालत उस औरत ने किया। जी सिस्टर सुमेरा आप रिवाइज करवा दे। फ़ाला उसने किया, फ़ालू उन सब ने किया, फ़ालता आपने किया, फ़ालतू मैंने किया, फ़ालतुम आप सब ने किया, फ़ालना हम सब ने किया। फालत उस औरत ने किया। ठीक है जी सिस्टर नईम आप भी करवा दे। फ़अला उसने किया, फ़अलू उन सब ने किया, फ़अलता आपने किया, फ़अलतू मैंने किया, फ़अलतुम आप सब ने किया, फ़अलना हम सब ने किया, फ़अलत उस औरत ने किया। ठीक है, इस तरह फाला से फतह जाला, ये फाला से जाला। ठीक है, जैसे बने देखे फाला, फालू, फालता, फालतू, फालतू, फालना, ये एंड में तब्दीली हो रही है ना। इसी तरह देखिए ये जी फाला, फतह, ये जाला, देखें तीनों में कोई इतना फर्क नहीं पड़ रहा। ये देखिए, ये आपको स्लाइड दिखाने का सिर्फ पर्पज, ये देखें तीनों में कोई इतना फर्क नहीं पड़ रहा। चलें अब जाला क्या करते हैं। जाला उसने बनाया, जाल उन सब ने बनाया, जाल तो आपने बनाया, जाल तो मैंने बनाया, जाल तुम आप सब ने बनाया, जालना हम सब ने बनाया, जालत उस औरत ने बनाया। जी सिस्टर अस्मा मानुल्लाह आप करवा दें। जाला उसने बनाया, जालू उन सब ने बनाया, जालता आपने बनाया, जाल तू मैंने बनाया, जाल तुम आप सब ने बनाया, जालना हम सब ने बनाया, जालत उस औरत ने बनाया। जज़ाकल्लाह। सिस्टर नईम आप भी करवा दें। जी सर। जाअला उसने बनाया, जाअलू उन सब ने बनाया, जाअलता आपने बनाया, जाअलतू मैंने बनाया, जाअलतुम आप सब ने बनाया, जाअलना हम सब ने बनाया, जाअलत उस औरत ने बनाया। जज़ाकल्लाह।
جی سسٹر سمیرا، بردر محسن آپ کروا دیں یہ. فتح اس نے کھولا، فتح ان سب نے کھولا، فتحت آپ نے میں نے کھولا، فتح تم آپ سب نے کھولا، فتحنا ہم سب نے کھولا، فتحت اس عورت نے کھولا. جزاک اللہ جی. سسٹر سمیرا آپ بھی کروا دیں. فتح اس نے کھولا، فتح ان سب نے کھولا، فتحتا آپ نے کھولا، فتح تو میں نے کھولا، فتح تم آپ سب نے کھولا، فتحنا ہم سب نے کھولا، فتحت اس عورت نے کھولا. جزاک اللہ جی. اچھا یہاں پہ میں تھوڑا سا آپ کو بتاتا چلوں. فتح، فتحت، فتحت، فتح، فتحت، فتحت، یہ کیا ہے جی؟ واحد ہے. فتح جمع ہے، ان سب نے کھولا. فتح تم آپ سب نے کھولا، تم سب نے کھولا زیادہ لوگ ہیں، یہ جمع ہے. اور آخری فتحنا ہم سب نے کھولا، یہ بھی جمع ہے. جب یہ لوگ آتے ہیں اوڈ ون کے اندر تو وہاں پہ لوگ کنفیوز ہو جاتے ہیں. فتح واحد ہے، اس ایک نے کھولا. آپ نے کھولا تو فتح، فتحتا آپ نے کھولا، آپ ایک ہے. فتح تو میں نے کھولا، میں ایک ہوں. ٹھیک ہے، اس میں 3 واحد ہیں اور 3 ہی جمع ہے. جی وہ پہلا سیٹ ہم نے پڑھ لیا. اب دوسرا سیٹ ہے نصرہ، خلقہ، عبادہ، زکات. نصرہ اس نے مدد کی، نصرو ان سب نے مدد کی، نصرتا آپ نے مدد کی، نصرتو میں نے مدد کی، نصر تم آپ سب نے مدد کی، نصرنا ہم سب نے مدد کی، نصرت اس عورت نے مدد کی. وہ بھی نصرت بھی ایک ہی ہے. جی سسٹر نرگس آپ ریوائز کروا دیں. نصرہ اس نے مدد کی، نصرو ان سب نے مدد کی، نصرتا آپ نے مدد کی، نصر تو میں نے مدد کی، نصر تم آپ سب نے مدد کی، نصرنا ہم سب نے مدد کی، نصرت اس عورت نے مدد کی. جزاک اللہ. جی سسٹر اسما آپ بھی کروا دیں ریوائز. نصرہ اس نے مدد کی، نصرو ان سب نے مدد کی، نصرتا آپ نے مدد کی، نصر تو میں نے مدد کی، نصر تم آپ سب نے مدد کی، نصرنا ہم سب نے مدد کی، نصرت نصر اس عورت نے مدد کی. نصرت اس عورت نے مدد کی. جزاک اللہ جی. خالقہ، خالقہ سسٹر سمیرا آپ ریوائز کروا دیں. 11 ٹیبل ہیں، ابھی تیسرے چوتھے پہنچے، ہینڈ کم سے کم ریز ہو رہے ہیں. سمیرا جی. خالقہ اس نے پیدا کیا، خالقو ان سب نے پیدا کیا، خلقتا آپ نے پیدا کیا، خلقتو میں نے پیدا کیا، خلق تم آپ سب نے پیدا کیا، خلقنا ہم سب نے پیدا کیا، خلقت اس عورت نے پیدا کیا. جزاک اللہ جی. بردر محسن آپ ریوائز کروا دیں. ذاکرہ، ذاکرہ اس نے ذکر کیا، ذاکرو ان سب نے ذکر کیا، ذکرتا آپ نے ذکر کیا، ذکرتو میں نے ذکر کیا، ذکرتم آپ سب نے ذکر کیا، ذکرنا ہم سب نے ذکر کیا، ذکرت اس عورت نے ذکر کیا. جزاک اللہ جی. جی نرگس جان آپ بھی ریوائز کروا دیں. سسٹر نرگس، سسٹر نرگس. ذکرہ اس نے ذکر کیا، ذرو ان سب نے ذکر کیا، ذکرتا آپ نے ذکر کیا، ذکرتو میں نے ذکر کیا، ذکرتم آپ سب نے ذکر کیا، ذکرنا ہم سب نے ذکر کیا، ذکرت اس عورت نے ذکر کیا. جزاک اللہ جی. آگے جی عبدہ، عبدہ سسٹر آسما. عبدہ اس نے عبادت کی، عبدو ان سب نے عبادت کی، عبادت عبدتا آپ نے عبادت کی، عبدتو میں نے عبادت کی، عبدتم آپ سب نے عبادت کی، عبدنا ہم سب نے عبادت کی، دت، عبدت. عبدت اس عورت نے عبادت کی. جزاک اللہ جی. سسٹر شگفتہ آپ ریوائز کروا دیں. عبدہ اس نے عبادت کی، عبدو ان سب نے عبادت کی، عبدتا آپ نے عبادت کی، عبدتو میں نے عبادت کی، عبدتم آپ سب نے عبادت کی، عبدنا ہم سب نے عبادت کی، عبدت اس عورت نے عبادت کی. جزاک اللہ جی. اگلا تیسرا سیٹ ہے دارابا کا، پھر چوتھا ہے سمیع، علیمہ، امیلہ کا. دارابا جی سسٹر شگفتہ آپ ہی کروا دیں. یہ راکی والا کرواتے ہیں. آ، دارابا. ضربہ اس نے مارا، ضربو ان سب نے مارا، ضربتا آپ نے مارا، ضربتو میں نے مارا، ضربتم آپ سب نے مارا، ضربنا ہم سب نے مارا،
ضربت उस औरत ने मारा। ज़रबत उस औरत ने मारा। जी सिस्टर सुमेरा आप करवा दें रिवाइज एक दफा। ज़राबा उसने मारा, ज़राबू उन सब ने मारा, ज़रबता आपने मारा, ज़रबतू मैंने मारा, ज़रबतुम आप सब ने मारा, ज़रबना हम सब ने मारा, ज़राबत उस औरत ने मारा। जज़ाकल्लाह। सामिया जी सिस्टर नईम को सर। सामिया उसने मारा, समिया उन सब ने मारा, समिया मारा नहीं आपने, सुना सॉरी सुना। सामिया, सॉरी सामिया उसने सुना, समिया उन सब ने सुना, समियता आपने सुना, समियतु मैंने सुना, समियतुम आप सबने सुना, समयना हम सबने सुना, समियत उस औरत ने सुना। जज़ाकल्लाह। जी सिस्टर नरगिस जान आप भी रिवाइज करवा दें। सामिया उसने सुना, सामियू इन सब ने सुना, सामेता आपने सुना, सामेतु मैंने सुना, सामेतुम आप सबने सुना, सामीना हम सबने सुना, सामियत उस औरत ने सुना। जी सिस्टर अस्मा आप करवा दें। आलिमा आलिमा अलिमु अलिमता अलिमतु अलिमतुम अलिमना। अलिमा उसने जाना, अलिमु उन सब ने जाना, अलिमता आपने जाना, अलिमतु मैंने जाना, अलिमतुम आप सब ने जाना, अलिमना हम सब ने जाना, मत अलिमत उस औरत ने जाना। जज़ाकल्लाह। जी ब्रदर मोहसिन आप भी करवा दें। आलिमा उसने जाना, अलिमू उन सब ने जाना, अलिमता आपने जाना, अलिमतु मैंने जाना, अलिमतुम आप सब ने जाना, अलिमना हम सब ने जाना, आलिमत उस औरत ने जाना। जज़ाकल्लाह। जी सिस्टर सुमेरा। आमिला उसने अमल किया, आमिलू उन सब ने अमल किया, आमिलता आपने अमल किया, अमिल तू मैंने अमल किया, अमिल तुम आप सब ने अमल किया, अलिमना हम सब ने अमल किया, अलिमत आमिलत उस औरत ने अमल किया। जज़ाकल्लाह। जी सिस्टर हैं जी अस्मा आप भी एक दफा रिवाइज करवा दें, बस टाइम भी हो गया। अमिला उसने अमल किया, अमिलू उन सब ने अमल किया, अमिलत आपने अमल किया, अमिल तो मैंने अमल किया, अमिल तुम आप सब ने अमल किया, अमिलना हम सब ने अमल किया, अमिलता उस औरत ने अमल किया। जज़ाकल्लाह जी। तो आज की जो हमारी रिवीजन थी खत्म होगी। अल्लाह से दुआ करें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने की और फैलाने की तौफीक दे। सुभानअल्लाह व बिहम्दिही, सुभानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अच्छा ज़रा थोड़ा सा ज़रा वेट कीजिएगा, अभी हमने इसकी क्विज के मुतालिक थोड़ा सा आपको बताना है। पहले तो मुझे बता दें स्लाइड शेयर होगी है? नहीं नहीं जी ज़रा क्विज की आ गई है जी, ज़रा प्लीज़ बता दें मुझे। अनम्यूट करके ज़रा बता दें कोई क्विज ओरिएंटेशन की आ गई है। जी आ गई है। जज़ाकल्लाह जी। अच्छा जो क्विज है वो आपका कल हो रहा है, उसके मुतालिक थोड़ा सा आपको बता देते हैं जी। ज़रा अब बताइएगा, फुल स्क्रीन है? जी सर। जज़ाकल्लाह। जी अच्छा इसके मुतालिक आपको बता दूं, इसके टोटल मार्क्स जो होंगे वो 60 मार्क्स हैं, और जो क्वेश्चन आपने सॉल्व करने वो 48 होंगे, यानी ये कुछ टेबल्स भी होंगे, तो उसके मुतालिक आपको थोड़े से ज़्यादा सवाल कम होंगे, नंबर ज़्यादा हो जाएंगे। टोटल टाइम अगर आप इसको बिल्कुल तसल्ली के साथ करें तो 20-25 मिनट में हो जाते हैं। चलें अगर हम इसको कर लें जी 45 मिनट्स में आप इसको इंशाल्लाह सॉल्व कर लेंगे। आपको हम 122 आवर्स देंगे, 2 घंटे आपको देंगे। स्टार्टिंग और एंडिंग टाइम होगा 8 बजे से लेकर रात 10 बजे तक। कल की डेट में, डेट भी आ रही है, कल की डेट में इंशाल्लाह रात 8 बजे से लेकर 10 बजे तक ये खुला रहेगा। 10 बजे के बाद इसको बंद कर दिया जाएगा। जैसे होमवर्क होते हैं वैसे ही होगा, लेकिन इसको आप होमवर्क को जहाँ मर्जी से देख सकते थे। ये आपका एग्जाम है, किसी बुक से, किसी जगह से, किसी पीडीएफ फाइल से, किसी जगह से आप नहीं दे सकते। और ये 10 बजे बंद कर दिया जाएगा, उसके बाद आप इसको सॉल्व नहीं कर सकेंगे। तो इससे पहले आपने ये करना है कि चार्ज अपने मोबाइल, अपने डिवाइसेस को कोशिश कीजिए चार्ज रखें।
इंटरनेट कंटिन्यूटी, इन केस ऑफ इंटरनेट को कोशिश कीजिए उसको ज़्यादा करें। मोबाइल डाटा भी आप उस पर ले लें, कोई भी प्रॉब्लम्स हो सकती है तो टाइम बाउंड होगा, तो इसलिए कोशिश कीजिए अपने मोबाइल में बैलेंस कर लें। अगर आपके कोई और इंटरनेट है तो सेकंड ऑप्शन पे ज़रूर रहिए। इट इज़ बेटर नॉट टू राइट योर फुल नेम, कोशिश कीजिएगा पहले आप अपना नाम ना लिखिएगा, सॉल्व कर लीजिएगा, फिर दोबारा उसको पढ़ लें, फिर ऊपर जाके नाम, अपना व्हाट्सएप नंबर और फादर स्पाउस का नाम लिखें, फिर नीचे एक दफ़ा करते हैं ताकि कुछ मिस्टेक्स हो वो भी आपको पता चल जाए, उसके बाद आप सबमिट कीजिएगा। तो व्यू योर स्कोर टेक स्क्रीन, आपने इसका स्क्रीन शॉट अपने पास लाजमी रखना है, बाद में आपके पास नहीं आ सकेगा, ठीक है जी। तो इसका आपने क्या करना, लैंडस्केप में करना है। कोशिश कीजिए आप इस तरीके से मोबाइल को पकड़िए, यहाँ पे जो ऑप्शंस आ रही होती है वो ज़्यादा से जूम इन आउट जूम भी कर सकते हैं। ज़बर ज़ेर पेज को लाजमी देख लीजिएगा कि मिस्टेक्स ना हो, मेरी कोशिश है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा नंबर लें जी। रिफ्रेश द लिंक बिफोर ओपनिंग, एक दफ़ा रिफ्रेश भी कर लीजिएगा, इंशाल्लाह प्रॉब्लम नहीं होगी। जूम इन और जूम आउट मैंने जैसे बताया इस तरह आप कर सकते हैं, उससे हरकत अरेबिक वगैरह आपको इंशाल्लाह सारी नजर आएंगी। इन केस ऑफ एनी टेक्निकल प्रॉब्लम, कोई आपके साथ कोई मसला हो जाता है, कॉन्टेक्ट विद मी, इस नंबर पे आप मेरे साथ कॉन्टेक्ट कीजिए, व्हाट्सएप पे मैसेज कीजिए अगर कोई भी प्रॉब्लम होती है। अब इसका कंटेंट्स क्या होंगे, किस तरीके से होंगे, सिलेबस क्या जी, ये लेसन नंबर 1 से लेकर 11 तक, ग्रामर और अरेबिक पार्ट दोनों, यानी कि कुरान और ग्रामर पार्ट्स दोनों लेसन नंबर 1 से लेकर 11 तक, जैसे हमने आज रिपीट किया, यही आपका कोर्स होगा। जनरल कंटेंट्स में सिलेक्ट द करेक्ट ऑप्शंस होंगे, उसके अंदर अरेबिक टू उर्दू हो सकती हैं, वर्ड्स हो सकते हैं, सेंटेंस हो सकते हैं, उसको आपने उसी तरीके जिस तरह होमवर्क में होते हैं वैसे ही होगा। उर्दू से अरेबिक वर्ड्स और सेंटेंस हो सकते हैं, अरेबिक टू अरेबिक हो सकती है, आंसर यस और नो में देना हो सकता है, टेबल्स हैं उसको अच्छी तरह टेबल्स को रिवाइज कर लीजिएगा। पार्ट्स ऑफ वर्ड्स इसम फेल जो है ये है, ऑड वन आउट, इसके अंदर लोग बहुत ज्यादा कंफ्यूज होते हैं। मैंने लास्ट क्लास में भी आपको कहा था कि आपने क्या करना है, रिकग्नाइज करना है क्या इसम फेल हर्फ की बुनियाद पर। सबसे पहले आपने देखना है क्या 3 या 4 जो ऑप्शन दिए हैं सारे की सारी इसम है, हो सकता है 3 इसम हो 1 फेल हो, तो आपने फेल को आउट कर देना है। हो सकता है 3 फेल हो 1 इसम हो, तो आपने इसम को आउट करना है। हो सकता है कि 3 फेल हो बीच में 1 हरफ हो, तो आपने 1 हरफ को करना है। हो सकता है 3 हरफ हो 1 फेल हो या 1 इसम हो, हरूफ ज्यादा हो इसम या फेल एक बीच में हो, तो आपने उस बुनियाद पे करना है। अगर आप देखते हैं कि सारे के सारे इसम है, फिर आपने सेकंड ऑप्शन पे जाना है जो कि सिंगुलर प्लूरल, सिंगुलर प्लूरल यानी कि वाहिद जमा की बुनियाद पे आपने जाना है। अगर आपको सारे के सारे इसम नजर आ रहे हैं, अगर आपको समझ आती है कि ये तो सारे के सारे इसम है, फिर आपने सिंगुलर प्लूरल पे जाना। आपको नजर आ रहा है कि सारे के सारे अफ़आल हैं, ठीक है। जैसे मुझे किसी सिस्टर ने स्क्रीन शॉट भेजा हुआ था, मैंने आज भी स्पेशली बताया, जब आप अफ़आल ये टेबल कर रहे होते हैं 3 उसके अंदर वाहिद होते हैं, 3 जमा होते हैं। तो अगर आपको नजर आ रहा है कि सारे के सारे फेल हैं, लेकिन कुछ बीच में हो सकता है वाहिद हो कुछ जमा हो, सिंगुलर हो सकते हैं प्लूरल। इसी तरह हरूफ हैं, हो सकता है सारे हरूफ हों कोई जमा के हों या उसके अंदर हो, वैसे हरूफ जमा में नहीं है लेकिन हो सकता है। तो फर्स्ट ऑप्शन आपने देखना है इसम फेल हरफ की बुनियाद पर अलग करें। सेकंड, अगर आपको सारे के सारे अस्मा नजर आ रहे हैं, सारे के सारे फाल नजर है, फिर सिंगुलर प्लूरल पे जाएं। फिर अगर आप देखते हैं कि सारे के सारे अस्मा हैं, सारे के सारे सिंगुलर है, फिर आपने जाना है जेंडर पर, मुअन्नस मुज़क्कर पर जाना है। सारे इसम हैं, सारे के सारे वाहिद हैं, फिर आपको कोई एक बीच में नजर आ रहा है, मुअन्नस होगा या मुज़क्कर होगा, यानी कि 3 इसम सिंगुलर होंगे, क्या कहते हैं उसको, मेल, और 1 फीमेल होगा, तो आपने उस फीमेल को निकालना है। हो सकता है 3 इसम हो, 3 प्लूरल हो और 3 ही जेंडर के अंदर मुन्नस हो, 1 हो सकता है मुज़क्कर हो, तो आपने उस बुनियाद पे मुज़क्कर मुन्नस एंड पे आपने देखना है। तो ये इसका प्रोसीजर है, इसमें ही आप लोग कंफ्यूज हो रहे हैं। मजीद क्या जी, मिड पेज इज द एन एग्जामिनेशन, ये एक एग्जाम है, इसी किसी भी जगह से मैंने आपको कहा कहीं से आप हेल्प नहीं लेंगे। इट इज नॉट एन ओपन बुक होमवर्क, ना आप होमवर्क से मदद ले सकते हैं, ना किसी बुक से ले सकते हैं, ना किसी PDF स्लाइड से, ना वीडियो से, ना ऑडियो से।
اٹ ول نوٹ بی، آپ نے ذہن کے اندر رکھنا ہے کہ اللہ از آلویز واچنگ آل، اللہ تعالیٰ آپ سب کو دیکھ رہا ہے، us all the time، ہر ٹائم، اور انشاءاللہ ہر جگہ پہ۔ تو کوشش کیجئے اس ایگزام کو ایگزام کے طور پہ لیجئے، نمبرز اتنے امپورٹنٹ نہیں ہے، آپ کی صرف یہ سیلف اسسمنٹ ہوتی ہے اور کوئی پرپز نہیں ہے کہ تھوڑا سا آپ اس کو تسلی کے ساتھ یاد کر لیں، کوئی بات نہیں ہے، اگر کوئی مسئلہ بنتا ہے تو نیکسٹ ٹائم پھر آپ کو کورسز آفر کیے جاتے ہیں وداؤٹ اینی چارجز۔ انشاءاللہ all of you will perform very well in the quiz۔ میری دعائیں، میری وشز آپ کے ساتھ ہیں، کوشش کیجئے کہ اچھے طریقے سے اس کو کیجئے، میری دعائیں بھی ہیں، میری وشز بھی ہیں کہ آپ اچھے نمبرز کے ساتھ اس کو پاس کریں۔ تو یہ تو اس کے متعلق کوئز کے متعلق میں نے بتا دیا ہے، تو یہاں پہ میں فنش کرتا ہوں، پھر آپ کے سوالات لیتے ہیں۔ اللہ سے دعا کرنے قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے، پھیلانے کی توفیق دے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہ و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔